बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। आज जुम्मतुल मुबारक का बाबरकत दिन है और आज मेरे साथ मेरे को होस्ट बिलाल बिन खालिसा भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं ठीक। अच्छा बिलाल साहब, आपको मालूम है जुम्मे वाले दिन के क्या सुन्नतें हैं और इनकी बरक़ात और फ़यूज़ को मज़ीद इजाफ़ा करने के लिए हमें जुम्मे वाले दिन क्या काम करने चाहिए? जुम्मे वाले दिन जुम्मा पढ़ने जाते हैं हम। अच्छा और जैसे नहाते हैं हम, तो वो भी सुन्नत है। जी। नाज़रीन, कुछ बातें आपके तवस्सुत से, मैं बिलाल साहब के तवस्सुत से आपको बताना चाहूँगा कि जुम्मे वाले दिन में कुछ चीज़ें हमें जो है मुस्तहब हैं वो करनी चाहिए। जैसे कि अभी आपने फरमाया कि गुस्ल करना चाहिए, जिस्म के जो फालतू बाल हैं उनको तराश खराश करनी चाहिए, नाखनों को तराशना चाहिए, मसवाक करनी चाहिए। अगर आपके पास नया लिबास हो तो लिबास ज़ेब तन करना चाहिए, खुशबू लगाना चाहिए और जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के लिए जाना चाहिए। और जब वापस आएँ तो दोबारा जो है रास्ता बदल के आना चाहिए। और दूसरा ये है कि मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगा कि आप जब जाएं तो अगर आपको कोई बड़ा आदमी मिले और अगर कोई छोटा मिले तो आप झुक के उसको सबसे पहले सलाम कीजिए। अगर छोटा बच्चा हो तो भी आपने सलाम करने में पहल करनी है। ये बात याद रखिए कि हमारे आका जो सरवर कायनात हैं, जो फ़ख्र मौजूदात हैं, जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जब बच्चों को भी बेटा झुक के सलाम करते थे और उनसे प्यार करते थे और उनके अपने कंधों पे बिठा लिया करते थे। लेकिन हम लोग ये देखते हैं कि हम जब भी जाते हैं तो हम ये समझते हैं कि इस बच्चे का, छोटे बच्चों का ये फ़र्ज़ है कि वो हमें सलाम करें और हम उन्हें सलाम ना करें। तो ऐसा नहीं करना आपने। दूसरी बात यह है कि अगर आप कोई देखें कि कोई बुज़ुर्ग मस्जिद में जा रहे हैं और उनसे चला नहीं जा रहा और आपके पास बाइक हो तो फ़ौरन उनको बाइक पे बिठा के उनको मस्जिद के छोड़ के आइए। और एक सबसे अहम बात वो ये है कि कुरान पाक की तिलावत फरमाएं। आपने जुम्मे वाले दिन कौन सी सूरा पढ़नी है? सूरतुल कहफ। सूरतुल कहफ याद से आज आपने तिलावत की है? नहीं। तो आप ज़रूर कीजिएगा। मैंने तो सुबह पढ़ चुका हूँ, तो वो आपने भी ये याद से। तो साथियों, हाँ जी, आपने भी जी आपने ज़रूर ये काम करना है। सूरतुल कहफ ज़रूर पढ़नी है और तर्जुमे के साथ पढ़नी है। तो पिछले दिनों हम बात कर रहे थे कुरानी मोजज़ात के हवाले से। तो हमारे यहाँ आमतौर पे ना दो तरह के लोग पाए जाते हैं। एक वो लोग होते हैं जो कि दिल से सोचते हैं, दिल से बात करते हैं, उनकी तमाम ज़िंदगी के ऊपर दिल का पहलू हावी होता है। और कुछ वो लोग होते हैं जो अकल से बात करते हैं, जो अकल की बात को तस्लीम करते हैं और हर चीज़ को अकल के मयार पे परखते हैं। तो कुरान का एक ऐसा मौजज़ा है जो कि अहले अकल के लिए, जो कि हर चीज़ को साइंटिफिकली परखते हैं, कहते हैं कि हमें करके दिखाइए तो फिर हम यकीन लाएंगे और ईमान लाएंगे। आमतौर पे हम मुसलमान वो लोग हैं जो कि इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि हम ईमान ले आते हैं पहले और फिर बाद में इसको परखेंगे। पहले ईमान लाते हैं और परखेंगे बाद में। जो अहले अकल हैं वो कहते हैं कि पहले हम परखेंगे और फिर ईमान लाएंगे। उनके लिए कुरान का एक मौजज़ा उनकी खिदमत में पेश करता हूँ, आपको भी बताता हूँ और आपके तवस्सुत से मैं अपने सामईन और नाजरीन को भी ये बात बताना चाहता हूँ। कुरान मजीद की सूरत है जिसका एक नाम सूरह तौहीद भी है और एक नाम सूरतुल इखलास भी है। मैं उसको पढ़ता हूँ, उसकी तिलावत करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये सूरह इखलास आखिरी पारे में है। तो साथियों, इस पूरी सूरा में एक ज़ेर, सिर्फ एक ज़ेर है और ये ज़ेर इस सूरत को दो हिस्सों में तकसीम करती है। एक हिस्सा ज़ेर से पहले, एक हिस्सा बाद ज़ेर। तो पहले हिस्से में अब ये देखिए खूबसूरती इस सूरत की कि इसमें टोटल हरूफ 46 हैं। टोटल हरूफ 46 हैं। जहाँ पे ज़ेर आती है तो इसको तकसीम करती है। 23 एक तरफ हरूफ हैं और 23 एक तरफ हरूफ हैं। अब आप कहेंगे कि इसमें साइंटिफिक नोशन क्या है?
اور اس کی کانوٹیشن سائنٹیفک کیا ہو سکتی ہے. تو آج کے زمانے میں جب کہ سائنس نے ترقی کی اور انسان کے خلیے کو دیکھا تو انہیں پتہ چلا کہ اس کے اندر 46 کروموسومز ہوتے ہیں. یو آر اے اسٹوڈنٹ آف دا سائنس اینڈ بایولوجی اینڈ یو نو اٹ ویری ویل کہ 46 کروموسومز ہوتے ہیں اور پیئرس کتنے ہوتے ہیں؟ 23. تو صورت میں 46 حروف ہیں, 23 زیر سے پہلے اور 23 زیر کے بعد میں. اور زیر جو ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے نیچے, اور جو ہمارا جو پروڈکشن کا عمل ہے یہ ایک نیچے والا عمل ہے. اٹس دی یہ کوالٹی آف دا لوور اینیملس ہے ٹو ریپروڈیوس. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سورہ اخلاص میں فرماتے ہیں نہ اس نے کسی کو جنم دیا نہ وہ کسی سے جنا ہوا. تو ریپروڈکشن کا عمل لم یلد نہ جنم دیا. تو یہ جنم دینے کا عمل جو زیر زمین یعنی نیچے والا عمل ہے, ہم زمین پہ رہنے والے دوسرے جانداروں کا عمل ہے, تو وہاں پہ زیر آتی ہے. تو یہ ایک اتنی خوبصورت کلاسیکل اگزامپل ہے, اور سائنٹیفک ریسرچ جب اس پہ دیکھتے ہیں تو لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ یار یہ جو کروموسومز کا اور جو اب 23 پیئرز کی بات کریں تو ایک سپرم ہوتا ہے اس میں 23 پیئرز ہوتے ہیں, اووم ہے اور اس میں 23 پیئرز ہوتے ہیں. تو یہ کمال ہے, یہ سائنس کا ایک عجوبہ ہے یار. اس میں مختلف ایسی نوشنز چھپے ہوئے ہیں, اتنے اشارے چھپے ہوئے ہیں. اگر آپ اس کو سمجھیں تو یہ کتاب آپ کی زندگی بدل دے. یعنی قرآن کا اعجاز یہ ہے کہ آپ کو دنیا میں جتنے نیک لوگ ملتے ہیں, اولیاء کرام ہیں, جتنے بھی نیک لوگ ہیں, ان کی زندگی کو بدلنے والی کتاب کون سی ہے؟ ایک قرآن مجید. اگر سچی طرح سے ریسرچ کی جائے تو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ٹاپ موسٹ انسپریشنل بک جو ہے وہ کون سی ہونی چاہیے؟ قرآن پاک. تو یہ بات میں نے پڑھی تھی اور میں نے یہ خود اس کو دیکھا بھی, تو میں نے چاہا کہ آپ کے توسط سے میں آپ کو بھی بتا دوں اور آپ کے ناظرین کو بھی بتا دوں. تو سامعین انشاءاللہ اور ناظرین انشاءاللہ اس کے ساتھ ہی ہم آج کی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. لیکن ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں ان تمام دوستوں کا, ان تمام بھائیوں کا, ان تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے میری پچھلی ویڈیو میری آواز سنی, اور اس کے بعد ایک سلسلہ شروع ہو گیا ماشاءاللہ, اور اس میں بہت سارے لوگوں نے تعاون کیا, مجھے پیسے بھی بھجوائے, مجھ سے رابطہ بھی کیا. کئی لوگوں نے تو یہاں تک کہا کہ ہمیں ان کے گھر کا ایڈریس دے دیجئے, تو ہم پورے مہینے کا ایک بندوبست ان کا کر دیتے ہر مہینے ماہوار. تو یہ جب یہ باتیں ہوئیں اور لوگوں نے مجھ سے تعاون کیا اور مجھے پیسے بھیجے اور مجھے میسج بھیج رہے, تو یہ بھی ایک معجزہ کس چیز کا ہے؟ اسی قرآن پاک کی تعلیم کا معجزہ. تو سبحان اللہ, اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی ہماری روحوں کو بدلنے والی, ہمارے ذہنوں کو روشن کرنے والی کتاب عطا فرمائی, کتاب مبین, کتاب فرقان, قرآن حکیم. تو ساتھیوں میں آج اس بات پہ اپنی ویڈیو ختم کرتا ہوں کہ آج آپ نے سورۃ الکہف کا تلاوت کرنی ہے اور اس کا ترجمہ پڑھنا ہے. ترجمہ پڑھنا ہے اور ترجمہ پڑھ کے سیکھنا ہے. یقینی طور پہ اگر آپ ساری رات نوافل پڑھتے رہیں, ساری رات آپ نفل پڑھتے رہیں اور قرآن, لیکن اس کے مقابلے میں آپ قرآن کو سمجھیں اور سمجھ کے اس کی ایک آیت پہ عمل کریں تو وہ عمل بہتر ہے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ. جیتے رہیے, خوشیاں بانٹیے اور دعائیں لیجیے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ.